अस्सलाम वालेकुम। आज हम रीड करेंगे हाथ से मोहब्बत के नावल की एपिसोड नंबर 43 जो कि अबीहा राजपूत की तहरीर है। सो लेट्स स्टार्ट। उमर ने अपने फ्लैट का ही अनाया को एड्रेस दिया था। एक पल के लिए तो अनाया इससे अकेले मिलने के लिए घबराई थी, लेकिन फिर इसने सोच लिया था कि वो ज़रूर मिलने जाएगी और इसने 2 दिन में मिलने का कहा था। हमज़ा को होश आ गया था। अनाया कब से इसके पास बैठी थी और बस रोए जा रही थी। हमज़ा को अब गफलत होना शुरू हो गई थी इसके रोने से, क्योंकि वो चुप ही नहीं कर रही थी। अब की दफ़ा हमज़ा ने अनाया को डांट दिया था, जिस पर अब वो रो तो रही थी लेकिन बिना आवाज़ किए। हमज़ा का हाथ इसके हाथ में था जो इसने आंसुओं से भिगो दिया था और बार बार इस पर लब रख रही थी। अनाया बस भी कह दो, अभी मैं ज़िंदा हूँ, मैं नहीं गया। जबकि अनाया ने फ़ौरन हमज़ा के होंठों पर हाथ रखा। ये क्या बोल रहे हो हमज़ा? अल्लाह तुम्हें मेरी ज़िंदगी भी लगा दे। ऐसी बात करने का तुमने सोचा भी कैसे? अनाया ने हमज़ा को टोका तो हमज़ा ने खुफकी से अनाया को देखा। हाँ तो और क्या कहूँ, जितना तुमने रोना डाला हुआ है इतना तो कोई किसी के मरने पर भी नहीं रोता। और मैं बिल्कुल ठीक हूँ यार, देखो कुछ भी नहीं हुआ। वो एक्सीडेंट तो सिर्फ एक हादसा था जो कि किसी के साथ भी हो सकता है। तुम ख्वामख्वाह परेशान हो रही हो। जबकि हमज़ा के हादसे वाले बात पर अनाया ने लब भेज लिए। मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करती हूँ हमज़ा, बहुत ज़्यादा। मैंने इतना शहीर को भी नहीं चाहा था जितना तुम्हें चाहने लगी हूँ। ये याद रखना, मेरी मोहब्बत में कभी कमी नहीं आएगी, चाहे मैं तुम्हारे साथ रहूँ या ना। मेरी मोहब्बत ऐसे ही बरकरार रहेगी। अनाया ने हमज़ा का चेहरा दोनों हाथों में भरकर कहा। खैरियत है मिसिज? आज मोहब्बत का इजहार कैसे कर दिया? लगता है मेरे एक्सीडेंट ने गहरा असर छोड़ दिया है तुम्हारे दिमाग पर। अब तो मैं कहता हूँ ये एक्सीडेंट पहले हो जाना चाहिए था, ताकि इतना खूबसूरत इजहार सुनने को तो मिलता। बकवास न करो हमज़ा, अब मैंने पहले भी मना किया है तुम्हें ऐसी बातें न अपने मुंह से निकालो और इजहार कर देना चाहिए। क्या पता ज़िंदगी फिर कभी मौका दे या ना, इसलिए मैंने भी इजहार कर दिया। अनाया ने मुस्कुराते हुए कहा तो हमज़ा ने अनाया का हाथ पकड़ दिया। ज़िंदगी कैसे ना मौका देगी मेरी जान, अभी तो हमने साथ जीना है, साथ बूढ़े होना है। हमज़ा ने कहा तो अनाया मुस्कुराई। और हमारे बच्चे भी होंगे बुढ़ापे में, हमारा साथ देने के लिए, हमें संभालने के लिए, अनाया ने कहा तो हमज़ा ने नफ़ी में सर हिलाया। नहीं, सिर्फ हमारी बेटी दिलाज होगी और इसके बच्चे जो हमारे जीने की वजह होंगे। हमज़ा ने सख्ती से कहा तो एक पल के लिए अनाया का रंग फीका पड़ गया। इसने बेसाख्ता अपने पेट पर हाथ रख लिया। हमज़ा, मैं और बच्चे चाहती हूँ। अनाया ने हमज़ा से बात करने का सोचा। नहीं, पर मैं और बच्चे नहीं चाहता। मैं अब कभी भी दोबारा उस वक्त को दोहराना नहीं चाहता। कभी तुम्हें उस अज़ियत में नहीं देख सकता जिसमें देखा था, और मैं इस डर में नहीं रहना चाहता जो डर मैंने हॉस्पिटल में महसूस किया था। इसलिए हमारी सिर्फ एक ही बेटी होगी। लेकिन हमज़ा, ये गलत है। कुछ भी गलत नहीं है, बस जो मैंने कह दिया सो कह दिया। इस मामले में तुम्हारी मैं एक भी नहीं सुनूंगा, आई समझ? जबकि हमज़ा की इस तरह सख्ती दिखाने पर अनाया पैर पटक कर हॉस्पिटल के कमरे से बाहर निकल गई, जहां नहीद बेगम बैठी थी। और थोड़ी ही देर में हमज़ा को डिस्चार्ज कर दिया गया था। गफ़ार साहब और अनाया ने मिलकर एहतियात से हमज़ा को गाड़ी में बिठाया। साथ अनाया बैठ गई तो ड्राइवर ने गाड़ी स्टार्ट कर दी। नहीद बेगम और गफ़ार साहब दूसरी गाड़ी में बैठ गए। घर आने पर अनाया हमज़ा के पास ही रही। वो छोटी छोटी चीज़ों का ख्याल रख रही थी कि अब हमज़ा को महसूस होने लग गया था कि जैसे वो बच्चा हो। अनाया, बस कर दो, अब मैं इतना भी बीमार नहीं हुआ जितना तुम मुझे महसूस करवा रही हो। बस चुप करके लेटे रहो तुम, और कुछ दिन तुम ऑफिस भी नहीं जाओगे। अनाया ने सख्ती से हमज़ा को कहा तो इसने मुंह बिसोरा, जिस पर वो अनाया को बहुत क्यूट लगा और इसने इसकी गाल पर लब रखे। हमज़ा के लबों को मुस्कुराहट ने छुआ। देख लो यार, अब तुम खुद शरारत कर रही हो, फिर मुझे कोई इल्ज़ाम ना देना। मैं तो पहले ही बीवी के इश्क में मजनू हूँ, एक पल में बहक सकता हूँ। हमज़ा ने अनाया को कमर से पकड़ते करीब करते हुए कहा तो अनाया ने घूर कर इसे देखा। शर्म कर लो, कुछ बिस्तर पर पड़े हो फिर भी ठरक से बाज नहीं आते तुम। कम से कम अपनी हालत का ही ख्याल कर लो।
अरे मेरी हालत बिल्कुल ठीक है और मैं बिल्कुल तंदुरुस्त हूँ। नहीं यकीन तो आज़मा लो, हमज़ा ने आँख विंक करके कहा। तो अनाया ने इसे एक मुक्का मारा जिस पर हमज़ा गिरा कर रह गया, क्योंकि इसके जिस बाजू में फ्रैक्चर था उस पर गलती से उसने मुक्का मार दिया था। सर सॉरी हमज़ा, सॉरी, मुझे पता नहीं था। अनाया ने इसका बाजू सहलाते हुए कहा। यार मैंने तो ऐसे ही कहा था, तुम तो सच में आजमाने लग गई, हमजा ने कहा। था अनाया खिलखिलाई। चलो अब तुम्हारी हीरोगिरी तो निकली। अच्छा यार, अब सबसे पहले तो मेरी शर्ट चेंज करवाओ, मुझे दवाइयों की स्मेल आ रही है। और दूसरा, मेरी बेटी को मेरे पास लेकर आओ, सुबह से मैंने देखा ही नहीं इसको। हमजा के कहने पर अनाया उठकर दिलाज को लेने चली गई दूसरे रूम से। 2 दिन से हमजा ऑफिस नहीं जा रहा था क्योंकि अनाया इसे कहीं जाने ही नहीं दे रही थी। आज इसने उमर से भी मिलना था, लेकिन इसे वक्त ही नहीं मिल रहा था। शाम के वक्त वो और हमजा कमरे में थे कि मुलाजिम ने आकर इतला दी कि गेस्ट आए हैं हमजा की खैरियत दरियाफ्त करने। तो अनाया और हमजा ने अस्बात में सर हिलाया, क्योंकि मुसलसल 2 दिन से कोई ना कोई खैरियत दरियाफ्त करने आ रहा था हमजा की। मुलाजिम को उमर ने बताया कि वो हमजा का बिजनेस पार्टनर है, तो मुलाजिमा ने इसे गेस्ट रूम में बिठाया दिया। उमर ने गौर से गेस्ट रूम की हर चीज़ देखी। उमजा का घर देखकर वो मुतासिर तो बहुत हुआ था। अभी वो बैठा ही था कि उसने देखा एक बच्ची जो कि शायद अभी थोड़ा थोड़ा चलना शुरू हुई है, वो लड़खड़ा कर चलते हुए गेस्ट रूम की तरफ आ रही थी। जब वो गेस्ट रूम के दरवाजे के पास आई तो उमर को लगा इसकी सांसें थम गई हैं। वो बच्ची हूबहू अनाया की कॉपी थी, लेकिन बहुत कुछ इससे भी मिलता था। इसकी आंखें, आंखों का रंग, बालों का रंग और सुर्खों सफ़ेद रंगत सब उमर जैसा था। बच्ची पिंक कलर की छोटी सी फ्रॉक में थी और छोटे छोटे बालों की एक बारीक सी पौनी की हुई थी। उमर का दिल इस बच्ची को देखकर मचलने लगा और इसने बेकरारी से लपक कर बच्ची को गोद में उठा लिया। इसे खुद में भेजा तो उमर की आंखें नम हो गई। इसने बच्ची के फूले फूले गाल चूम लिए और इसके हाथ चूमने लगा। मेरी बेटी, मेरी दिलाज, उमर ने सरगोशी में कहा। तो दिलाज टुकर टुकर उमर की शक्ल देखने लगी। वो शायद हमजा को तलाश कर रही थी। जब इसे हमजा नहीं मिला तो होंठ निकाल कर रोने की तैयारी करने लगी। तब तक हमजा और अनाया भी गेस्ट रूम में आ गए थे। अनाया का तो गुस्से से बुरा हाल हो गया दिलाज को उमर के पास देकर, इसलिए वाकर इसने दिलाज को उमर से छीनने के अंदाज में पकड़ा। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी बेटी को हाथ लगाने की, अनाया ने गुस्से से चीख कर कहा। तो उमर हका बका रह गया अनाया के रिएक्शन पर। हमजा ने अनाया को शानों से पकड़कर दबाया तो इसने नम आंखों से हमजा को देखा। हमजा ने उमर को बैठने को कहा तो उमर सामने सोफे पर बैठ गया। कैसे आना हुआ मिस्टर दुरानी, हमजा ने सपाट अंदाज में बैठते हुए पूछा और अनाया को भी साथ बिठाया। मैं तो आपकी खैरियत दरियाफ्त करने आया था, लेकिन लगता है मुझे देखकर आपको ज़्यादा खुशी नहीं हुई, उमर ने हमजा को देखते हुए कहा। वो भी अपने पहले वाले अंदाज में आ गया था। वैसे बहुत अफसोस हुआ, लगता है बहुत दुश्मन पाल रखे हैं आपने, नहीं तो फिर आपकी किस्मत ही ऐसी है मिस्टर हमजा अफंदी। अगर थोड़ा सा मजीद सीरियस एक्सीडेंट हो जाता तो आपकी जान भी जा सकती थी, उमर ने मस्नूई लहजे में कहा। तो हमजा मुस्कराया। जी बिल्कुल, आपने ठीक कहा, ऐसा हो सकता था, लेकिन वो क्या है ना जिसके साथ अल्लाह हो। इससे ना तो किसी दुश्मन का डर है और ना किस्मत का, क्योंकि जब अल्लाह बचाना चाहे तो कोई भी नहीं मार सकता, फिर चाहे अगला इंसान एड़ियाँ ही क्यों ना रगड़ ले। अल्लाह मुक्त के मुंह से भी इंसान को सही सलामत निकाल लेता है। बाकी आपका बहुत शुक्रिया जो आप मेरा हाल पूछने आए, हमजा ने मुस्कुराते हुए कहा। तो उमर भी उठ गया। ठीक है अफंदी साहब, मिलते हैं फिर ऑफिस में, उमर ने कहा। तो हमजा ने मुसाफिर के लिए हाथ बढ़ाया, जिसे उमर ने थाम लिया। अनाया से मजीद बर्दाश्त नहीं हुआ, इसलिए वह पहले ही दिलाज को लेकर बाहर निकल गई। उमर बाहर निकला तो अनाया दिलाज को लेकर बाहर ही खड़ी थी। उमर ने पीछे देखा, हमजा अभी कमरे में ही था, इसलिए वह अनाया के करीब आया। मैं सारा दिन तुम्हारा इंतज़ार करता रहा, लेकिन तुम नहीं आई, सो फिर तुम्हारा इंतज़ार करूँगा। इस इंतज़ार को लंबा मत बनाना, तुमसे एक मुलाकात के लिए तुम्हारा दीवाना तड़प रहा है, और हो सके तो मेरी बेटी को भी साथ ले आना। उमर ने दिलाज के गाल को 2 उंगलियों से छूते हुए मुस्कुराकर सरगोशी में कहा और आगे बढ़ गया, जबकि अनाया पीछे से तैश में मुठियाँ भेज कर रह गई।
حمزہ باہر آیا تو عنایا کو لے کر اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا، جبکہ عنایا سوچ چکی تھی کہ وہ صبح ضرور ملنے جائے گی عمر سے، کیونکہ وہ اپنی باتوں سے عنایا پر ظاہر کروا چکا تھا کہ حمزہ کی اس حالت کے پیچھے اس کا ہی ہاتھ ہے، اور عنایا اس کی باتوں میں ڈھکی چھپی دھمکی کو بھی سمجھ چکی تھی، اس لیے اب وہ مزید دیر نہیں کر سکتی تھی۔ عنایا سب سے بہانہ سوچ رہی تھی کہ وہ کیا بول کر حمزہ سے باہر جائے۔ آخرکار وہ حمزہ کو میڈیسن دے کر سلا کر دبے قدموں سے باہر نکل گئی، لیکن ایک چیز اپنے ساتھ رکھنا نہیں بھولی۔ کسی کو بھی اطلاع کیے بغیر وہ گھر سے باہر نکل گئی اور باہر سے ٹیکسی میں بیٹھ کر ٹیکسی والے کو ایڈریس بتایا جہاں وہ جانا چاہتی تھی۔ عمر صبح سے عنایا کے انتظار میں تھا، پتہ نہیں کیوں اسے یقین تھا کہ عنایا ضرور آئے گی، اور تقریباً دوپہر کے وقت اس کے فلیٹ پر بیل ہوئی۔ عمر نے دروازہ کھولا تو عنایا تھی، جسے دیکھ کر عمر کی رگ رگ میں سرور بھر گیا اور وہ عنایا کو دیکھ کر گنگنانے لگا۔ سائٹ پر ہو جاؤ، عنایا نے غصے سے دبے دبے لہجے میں کہا تو عمر مسکرایا۔ آؤچ، اتنا غصہ! عمر نے دل پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا تو عنایا کو اس پر مزید غصہ آیا اور اس نے عمر کو دھکا دیا اور اندر چلی گئی۔ بتائیں میڈم، یہ ناچیز آپ کی خدمت میں کیا پیش کرے، کیونکہ میرے خیال میں تو اس دنیا میں تمہارے قابل کچھ ہے ہی نہیں، عمر نے آنچ دیتے لہجے میں کہا تو عنایا نے تیز نظروں سے عمر کو دیکھا، جس پر عمر نے کانوں کو ہاتھ لگایا اور زیر لفظ سوری بولا تو عنایا نے نخوت سے سر جھٹکا۔ تم اس قابل تو نہیں کہ تم پر بھروسہ کر کے میں یہاں اکیلی آتی ہوں، لیکن کبھی کبھی انسان کو مجبوری میں وہ کام بھی کرنے پڑ جاتے ہیں جو اس نے کبھی زندگی میں کرنے کا سوچا بھی نہ ہو۔ میں تو تمہاری شکل دیکھنا پسند نہیں کرتی کہ جا کے تم سے اکیلے ملنے آتی، عنایا نے نفرت بھرے لہجے میں کہا تو عمر کو دل میں درد اڑتا محسوس ہوا۔ دیکھو عمر، کیا چاہتے ہو کہ میں تمہیں معاف کر دوں؟ جس پر عمر بے ساختہ صوفے سے اٹھتا عنایا کے پاؤں میں بیٹھ گیا۔ ہاں، میں چاہتا ہوں عنایا کہ تم مجھے معاف کر دو، بہت پچھتا رہا ہوں وہ غلطی کر کے، تصحیح کر لو، وہ غلطی نہیں گناہ تھا جو تم نے اپنی ہوس پوری کرنے کے لیے کیا، عنایا نے ٹوکا تو عمر نے شرمندگی سے سر جھکا لیا۔ ہاں میں جانتا ہوں، پر ہر گناہ کا کفارہ بھی ہوتا ہے۔ ہاں بالکل کفارہ ہوتا ہے، اور تمہارا کفارہ یہی ہے کہ تم ہماری زندگیوں سے دور چلے جاؤ، عنایا نے کہا تو عمر نے غصے سے عنایا کی طرف دیکھا اور اسے کندھوں سے تھاما۔ یہ تو کبھی نہیں ہو سکتا عنایا، دیوانگی کی حد تک چاہتا ہوں تمہیں، یہاں سے جاؤں گا تو تمہیں ساتھ لے کر، ورنہ نہیں۔ عنایا نے اس کے ہاتھ جھڑکے اور اٹھ کر عمر سے دور کھڑی ہو گئی۔ اپنی بکواس بند کرو عمر، ایسا کبھی نہیں ہو سکتا، میں حمزہ کے علاوہ کبھی کسی اور کو سوچ بھی نہیں سکتی، میں اس سے بے انتہا محبت کرتی ہوں، اور اگر میں حمزہ کو ہی مار دوں تو، عمر نے جنونیت بھرے لہجے میں کہا تو عنایا دکھ سے مسکرائی۔ میری زندگی میں تو حمزہ پر میں ایک خروچ بھی نہ آنے دوں، اس لیے میں ساری وجہ ہی ختم کرنا چاہتی ہوں، عنایا نے بولتے ہوئے اپنے پرس سے ایک تیز دھار چھری نکالی اور تیزی سے اپنی کلائی پر پھیر لی۔ عنایا، عمر نے چیخ کر عنایا کو پکارا اور بھاگ کر اس کے ہاتھ سے چھری چھیننے لگا، کیونکہ وہ دوسری کلائی پر بھی چلانے لگی تھی۔ عمر نے چھری چھین کر دور پھینکی اور عنایا کو خود میں بھیج لیا۔ عنایا نے نفرت سے اپنا پورا زور لگا کر عمر کو دور چٹکا، جس سے عمر لڑکھڑا کر دور ہوا۔ خبردار جو مجھے چھونے کی کوشش کی، گھٹیا انسان، میں کبھی تمہارے ارادوں میں تمہیں کامیاب نہیں ہونے دوں گی، اس کے لیے پھر مجھے اپنی جان ہی کیوں نہ دینی پڑے۔ تم مجھے حاصل کرنے کے لیے میرے حمزہ کو تکلیف دے رہے ہو نا، میں خود کو ہی ختم کر دوں گی، اور اس کا پورا انتظام میں کر کے آئی ہوں۔ اب کی دفعہ عنایا نے پسٹل نکال کر اپنی پیشانی پر رکھ دیا۔ عمر کو لگا اگر عنایا نے گولی چلا دی تو آج صرف عنایا ہی نہیں، عمر بھی مر جائے گا۔ عنایا، گولی مت چلانا پلیز، عمر نے عنایا کی طرف قدم بڑھاتے ہوئے کہا تو عنایا نے مزید پسٹل پر زور دیا۔ میرے پاس مت آنا عمر، ورنہ میں ایک سیکنڈ میں گولی چلا دوں گی، عنایا نے کہا تو عمر جلدی سے پیچھے ہوا۔ عنایا، ایسے مت کرنا پلیز، میں مر جاؤں گا، تمہیں ہی تو مارنا ہے میں نے عمر، کیونکہ میں حمزہ کے بغیر مر جاؤں گی اگر اسے کچھ ہوا تو، اس لیے بہتر ہے کہ میں خود ہی مر جاؤں تاکہ تم اس کی زندگی سے نکل جاؤ، کیونکہ ایسے تو تم ہماری زندگیوں سے نہیں جاؤ گے۔ عمر گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا اور اپنے بال ہاتھوں میں جکڑ لیے۔ میں تم سے دستبردار نہیں ہو سکتا عنایا، کیونکہ میں جانتا ہوں اس دل میں اب کسی اور عورت کی گنجائش نہیں، اور میں حمزہ سے دستبردار نہیں ہو سکتی، کیونکہ اس کے علاوہ کوئی بھی مرد اب میرے دل میں نہیں آ سکتا۔ مجھے ایسی زندگی سے موت آسان لگتی ہے، اس لیے میں نے موت کو چن لیا ہے، میرے مرنے کے بعد حمزہ کی زندگی سے چلے جانا۔
تاکہ میری روح بے قرار نہ رہے۔ اسے میری آخری خواہش سمجھنا۔ جبکہ عمر نے سرخ نظروں سے تڑپ کر عنایا کی طرف دیکھا۔ اگر تمہاری زندگی کے بدلے یہی قیمت ہے تو میں یہ قیمت بھرنے کو تیار ہوں۔ تمہاری زندگی سے بہت دور چلا جاؤں گا، کیونکہ مجھ میں اتنا حوصلہ نہیں کہ اپنی آنکھوں سے تمہیں مرتے ہوئے دیکھ سکوں۔ عمر کی نظریں اس کی کلائی سے نکلتے خون پر تھی، پر جب میں اب اتنی بڑی قیمت چکا رہا ہوں تو میری بھی ایک شرط ہے۔ اور جو شرط عمر نے بتائی، عنایا کو لگا کہ عمر نے اس کا کلیجہ نکال لیا ہو۔ عنایا نے نفی میں سر ہلایا۔ عمر جلدی سے عنایا کے پاس پہنچا اور پسٹل چھیننے لگا۔ چھوڑو مجھے، یہ شرط تمہاری بھی میری موت کے برابر ہے۔ تم بہتر ہے میں مر جاؤں۔ لیکن عمر اس سے پسٹل چھینتا رہا اور عنایا دینے کو تیار نہیں تھی۔ کلائی سے خون نکل کر سب عنایا کی آنکھوں کے آگے بھی اندھیرا ہو رہا تھا، اور اسی ہاتھا پائی میں گولی چل گئی۔ ٹھا کی آواز آئی اور جیسے سب کچھ ساکت ہو گیا۔ سناٹا ہر طرف کہ جیسے موت کے بعد ہوتا ہے جاری ہے۔ تو پیارے ریڈرز، یہ رہی ایپیسوڈ اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں۔ پھر ملتے ہیں اسی ناول کے نیکسٹ پارٹ پر۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، بائے بائے اینڈ ٹیک کیئر۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔